प्यारी मरियम वो आईडी थी, उनको तो नजर खा गई। बिल्कुल नजर खा गई। हम उनको देखते थे तो हम कहते थे कि माशाल्लाह, बहुत प्यार, माशाल्लाह माशाल्लाह हम कहते थे, क्योंकि जरा हमारी कुलीग थी, वो उनसे बहुत प्यार करते थे, उनके हस्बैंड। और आप देखें कि उनका कितना अच्छा कपल था और कितने प्यार से उस लड़के ने उसको रखा हुआ था। देखें, ये नजर ही है। एक पॉडकास्ट वायरल हुआ था जिसमें जो मेजबान साहब थे वो टिकटॉकर्स को डिजिटल तवाइफ और डिजिटल कंजर से जो है वो इस तरह के लक़बात दे रहे थे, क्या कहेंगे? मैं ये कहूँगी कि इस तरह के सवाल नहीं करने चाहिए। देखें, अगर आपके घर में भी माँ बहन है, बीवी है, आपकी भी जो बीवी है वो एक औरत है, वो एक लड़की है, तो आप कम से कम इस तरह के अल्फाज यूज़ ना करें। आप कुछ भी कह दें। आपने भी तो इंटरव्यू लिया है, मेरे इससे पहले भी बहुत इंटरव्यू हो चुके हैं, पर किसी ने इस तरह की वल्गर जुबान मेरे साथ यूज़ नहीं की, तो करनी भी नहीं चाहिए। मेरा ख्याल है अगर आप इतने बड़े सहाफ़ी हैं तो आपको इस तरह की बात करने से पहले सोचना चाहिए, या आपको डिफेम भी कर सकती है। आपने एक शटअप कॉल दी थी मिस्टर पतलू को। ये मेरे से बहुत चैनल ने इंटरव्यू लिया और यही पूछा उन्होंने बार बार, मैं क्या बोलूं अभी, बार बार। नहीं वैसे बताएं ना, थोड़ा सा फैंस को पता चले। नहीं, एक्चुअली वो सबको पता है, इसमें कोई छुपी हुई बात नहीं है। उन्होंने कुछ बहुत गलत बोला था मेरे बारे में, तो मैंने उसका जवाब दिया था। इसका मतलब ये है कि आप एक दबंग लेडी हैं, कोई भी इस तरह का कुछ सवाल करे तो आप चढ़ाई कर देंगे? चढ़ाई के साथ तब्बे भी होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। टिकटॉक से कितना पैसा कमाया आप? मैंने अभी तक 50-60 लाख रुपए कमाया, और ये घर कोई मेरी टिकटॉक की कमाई का नहीं है, ये मेरे फादर का है। अच्छा, लोग तो कहते हैं कि टिकटॉक से सारा पैसा आया। नहीं, ये घर हमारा पहले से है। ये मतलब टिकटॉक पे मैं लाइव बैठे हुए 1 साल हो गया, लेकिन इस घर के टिकटॉक से कोई लेना देना नहीं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम शेब सादिक और आप देख रहे हैं पोस्ट पाकिस्तान। पाकिस्तान की एक ऐसी टिकटॉकर जिसका नाम अतिया कियानी है, इतनी फैन फॉलोइंग, इतने लोग चाहने वाले हैं। जनाब आज मैं इनसे ऐसे सवालात करूंगा जो कि पब्लिक चाहती है इनसे सवाल करना। सबसे पहले मैम अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा मैम, ये बताइए कि तबीयत कैसी है आपकी? सुना है तबीयत ठीक नहीं है। जी, मेरी तबीयत काफ़ी ख़राब है, बस दुआ करें, दुआओं में याद रखें। अभी तक रिपोर्ट्स नहीं आई, लेकिन तबीयत मेरी काफ़ी ख़राब है। 1-1.5 महीने से बीमार हूँ मैं, लेकिन देखने वालों को नहीं लग रहा होगा बीमार हूँ, क्योंकि मुझे अच्छा लगता है अपने आप को सही रखना, कि ये ना लगे कि आप बीमार हैं। आप बीमार भी हैं, आपकी वीडियोस जो है ना वो भी कंटिन्यूसली आ रही है, कैसी बीमारी है? वो एक्चुअली जब हम हॉस्पिटल जाते, देखिए अब हम जब फैंस को अपनी खुशियां शेयर करते हैं तो अपने गम भी शेयर करना तो हमारा काम बनता है ना। उनको भी पता होना चाहिए कि आपका क्या चल रहा है, तो फिर हम वो भी शेयर करते हैं। डेफिनेटली हम हर खुशी हर गमी शेयर करते हैं, तो ये भी बताना हमारा काम बनता है, क्योंकि जो हमारे फैंस हमारी वीडियो का वेट कर रहे होते हैं कि कब हम वीडियो लगाएंगे, कब हम लगाएंगे। मुझे वो बहुत कमेंट्स आते हैं कि मैडम आप वीडियो नहीं लगाती, नहीं लगा रही, ये वो, तो फिर मजबूरी होती है। 2020 से ये आपने टिकटॉक का सफर शुरू किया। 2020 में आप एक किराए के मकान में रहते थे, सही कह रहा हूँ मैं? अच्छा, उससे यहाँ तक का जो सफर है, करोड़ों रुपए का, अरबों तक जा सकते हैं इंशाल्लाह, अल्लाह ने चाहा तो जरूर, इंशाल्लाह। टिकटॉक से कितना पैसा कमाया आप? मैंने अभी तक 50-60 लाख रुपए कमाया, और ये घर कोई मेरी टिकटॉक की कमाई का नहीं है, ये मेरे फादर का है। अच्छा, लोग तो कहते हैं कि टिकटॉक से सारा पैसा आया। नहीं, ये घर हमारा पहले से है। ये मतलब टिकटॉक पे मैं लाइव बैठे हुए 1 साल हो गया, लेकिन इस घर के टिकटॉक से कोई लेना देना नहीं है। अच्छा, मुझे ये बताएं कि आप इतने आपके फैन फॉलोइंग है, कभी कोई इस तरह का कोई फैन मिला हो जो बिल्कुल डाई हार्ट हो और दरवाजे पे बैठा हुआ और कहें कि जी मैंने आपसे मिलना है, कोई इस तरह का कोई है? बहुत बेतहाशा। वो मेरा भाई है हारून, नाम है उनका, हारून कियानी, मेरे साथ ही होते हैं वीडियोस में। तो वो बहुत मेरे फैंस को है ना डांट के भगा देता है। मैंने कहा बोला इतना यार, वो कहाँ से आते हैं, तो तुम उनको कह देते वो घर पे नहीं है, वो नहीं है, नहीं, वो कहते हैं वीडियो बनाने आते हैं। मैंने कहा यार वो पता नहीं कहाँ से आते हैं बनाने के लिए, इस तरह मत किया करो। तो आते हैं इस तरह बहुत डाई हार्ट फैन, पता नहीं कहाँ से आते हैं और सर्दी में बाहर बैठे रहते हैं। इस वीडियो को देखने के बाद तो लाइन लग जाएगी और ज्यादा आ जाएंगे। जी। अच्छा, ये जो है वो आजकल एक ट्रेंड शुरू है कि हर बंदा जो है वो टिकटॉक पे आना चाहता है। आपको नहीं लगता कि आपकी इतनी फैन फॉलोइंग है और जो है वो टिकटॉक पे लाइव आकर जो है वो आना और इस तरह के जो ना तमाशा लगाना, ये इस तरह क्या समझते हैं कि आप जो है किस तरीके से इन्फ्लुएंस कर रही हैं इस मुआशरे को? एक्चुअली डिपेंड करता है ना, आपके डिपेंड करता है कि आप किस तरह का कंटेंट कर रहे हैं, आप किस तरह कितना किसी को फ्री कर रहे हैं। कि कोई आप जब आप मैचेस प्ले करते हैं तो आपसे पूछते हैं कि आप किस तरह की पनिशमेंट कर लेती हैं, आप वल्गर कर लेती हैं या नहीं कर सकती, आप डिसेंट करती हैं, बैठ के करती हैं, वो पूछते हैं आपसे। ऐसा नहीं कि भाई मर्जी थोपते हैं, नहीं। वो आप फिर जिस तरह बंदा होता है वो फिर उस तरह वैसे उससे बात करेंगे। अगर आप किसी को शटअप कॉल दे देंगे तो कोई इस तरह की बात नहीं करेगा। आपने एक शटअप कॉल दी थी मिस्टर पतलू को। ये मेरे से बहुत चैनल ने इंटरव्यू लिया और यही पूछा उन्होंने बार बार, मैं क्या बोलूं अभी, बार बार। नहीं वैसे बताएं ना, थोड़ा सा फैंस को पता चले। नहीं, एक्चुअली वो सबको पता है, इसमें कोई छुपी हुई बात नहीं है। उन्होंने कुछ बहुत गलत बोला था मेरे बारे में, तो मैंने उसका जवाब दिया था। इसका मतलब ये है कि आप एक दबंग लेडी हैं, कोई भी इस तरह का कुछ सवाल करे तो आप चढ़ाई कर देंगे? चढ़ाई के साथ तब्बे भी होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं, मैं डेफिनेटली दबंग होना चाहिए हर किसी को, अपने उस पे अपने सेल्फ डिफेंस के लिए बोलना चाहिए आपको, क्यों नहीं, जरूर।
اچھا آپ کو نہیں لگتا کہ آپ کی وجہ سے جو ہے وہ باپردہ جو لوگ ہیں وہ ٹک ٹاک پہ آ رہے ہیں اور بار بار اس طرح کا کنٹینٹ جو آپ لائیو پہ دیکھ رہے ہیں، آپ کیا پیغام دے رہے ہیں معاشرے؟ دیکھیں میں آپ کو ایک بات بتاؤں، آپ باپردہ لوگوں کی بات کریں، ہمارے لیے وہ قابل عزت ہیں، لیکن یہ ہر بندے کی اپنی مرضی ہے، اپنی چوائس ہے، وہ کسی کی وجہ سے نہیں آتا، اس کے اندر کچھ نہ کچھ ہوتا ہے تو وہ آتا ہے، اس کی مرضی ہوتی ہے تو وہ آتا ہے۔ آپ مجھے کتنا بھی سمجھا لیں، اگر میں نہیں سمجھنا چاہتی تو آپ مجھے نہیں سمجھا سکتے، کیونکہ میری مرضی ہے، میں نے یہی کرنا ہے۔ تو اسی طرح جو باپردہ لوگ ہیں وہ ان کی چوائس ہے، یہ ہماری چوائس ہے، اور جو باقی جو حساب کتاب ہے وہ تو اوپر بیٹھا ہے، وہ بہتر جانتا ہے کون کس مطلب کون کتنا اچھا ہے کون کتنا برا ہے۔ ٹک ٹاک پہ تھوڑا سا فیم ملتا ہے لڑکیوں کو، فوراً دبئی چلی جاتی ہے، کیا وجہ؟ میں ابھی تک نہیں گئی، مجھے اچھا دبئی نہیں گیا؟ نہیں میں جب سے ٹک ٹاک پہ آئی ہوں تب اس طرح مطلب لائف کے حوالے سے نہیں گئی، اس سے پہلے 2014 سے میں دبئی اور سعودیہ اور ادھر جاتی رہی ہوں، لیکن میں جب سے لائف بڑھنا شروع ہوئی میں دبئی نہیں گئی، کیونکہ ویزے بھی بند تھے، اور لائف دبئی اس لیے جاتے کہ وہاں ویورشپ ہے نا، یہاں پہ بین ہے نا ٹک ٹاک، اچھا ویورشپ آ جاتی ہے، ویورشپ آتی ہے تو نئے نئے لوگ آتے ہیں، پھر آپ کی ویورشپ جاتی ہے، آپ کے بڑے بڑے ہوسٹ کے ساتھ میچ لگتے ہیں تو پھر لوگ آتے ہیں آپ کے پاس۔ ایک باپردہ خاتون ہے جو کہ ٹیچنگ کرتی ہے، جی ٹھیک ہے، 40,000 روپے سیلری لیتی ہے، اور ایک جو ہے وہ دوسری خاتون ہے وہ ٹک ٹاک پہ لائیو بیٹھتی ہے، وہ لاکھوں روپے کما لیتی ہے، کدھر جانا چاہیے ٹریک؟ نہیں ٹریک دیکھیں وہ ان کا ٹریک ہے، وہ بھی بہت اچھا ہے، ہمارے لیے قابل عزت ہے، وہ ان کی چوائس ہے، یہ ہمارے اور میں کچھ سمجھتی ہوں کچھ لک کی بھی بات ہے، میں نے ایسی ایسی خوبصورت لڑکیاں ایسے ایسے خوبصورت لڑکے رلتے ہوئے دیکھیں کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، اور ایسے ایسے چہرے دیکھیں جو مطلب میں سمجھتی ہوں کہ ان کے پاس ان کی آپ وے آف ٹاک دیکھیں تو آپ کو نہیں لگتا کہ ان کے پاس اتنا ہونا چاہیے، لیکن اللہ نے دیا ہے، کیونکہ اللہ دلوں کے حال جانتا ہے، اللہ کو بہتر پتا ہے کس کو کیا دینا ہے کس کو کیا نہیں دینا۔ اچھا یہ آپ کی عمر کتنی ہے ابھی میں 30 کی، 30 سال کی، شادی کا کب پروگرام ہے؟ بس جلدی انشاءاللہ۔ کوئی خوشخبری دیں۔ میں ایکچولی پرائیویٹ رکھنا چاہتی ہوں یہ چیزیں، آپ کو پتا ہے آج دشمن بہت ہیں، یہ جو سوشل میڈیا ہوتی ہے نا یہاں پہ اس طرح کے لوگ بہت ہوتے ہیں، تو میں اس طرح کی اپنی کوئی بھی لائف شادی کے ریلیٹڈ جو ہے نا وہ میں نہیں کرنا چاہتی کبھی سوشل میڈیا پہ، میں تو کبھی اپنا ہسبینڈ بھی سوشل میڈیا پہ میں بھی شاید نہ لاؤں، کیونکہ مجھے لگتا ہے کہ جو ہے نا نظریں کھا جاتی ہیں انسان کو۔ ہم نے دیکھا بھی ہے اس طرح کے ٹک ٹاکرز جو ہے یا میڈیا کے جو انفلوئنسر ہیں وہ آ کے گاڑیاں دکھاتے ہیں یا کوئی اس طرح کی کوئی چیز گھر دکھاتے ہیں، شادیوں کا مطلب دھوم دھام سے شادی کرتے ہیں، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ ان کے ساتھ کیا کیا سلوک ہوا پاکستان میں، وہ آپ نے دیکھا، حاسدین کی نظر لگ جاتی ہے، جیسا کہ ہم نے دیکھا پیاری مریم وہ آئی ڈی تھی، ان کو تو نظر کھا گئی، بالکل نظر کھا گئی، ہم ان کو دیکھتے تھے تو ہم کہتے تھے کہ ماشاء اللہ بہت پیار، ماشاء اللہ ہم کہتے تھے، کیونکہ ذرا ہماری کلیگ تھی وہ ان سے بہت پیار کرتے تھے ان کے ہسبینڈ، اور آپ دیکھیں کہ ان کا کتنا اچھا کپل تھا اور کتنے پیار سے اس لڑکے نے اس کو رکھا ہوا تھا، دیکھیں یہ نظر ہی ہے، یہ نظر ہی ایک لڑکی گھر سے پورا مطلب تیار کر کے گئی، لوگ پتہ ہے لوگ بہت زیادہ وہ کرتے تھے کہ یار یہ تو اچھا اس کو کیسے مل گئی، وہ لوگ باتیں کرتے تھے نا، تو دیکھیں یہ لوگوں کی نظریں ہوتی ہیں جو آپ کو پہنچا دیتی ہیں۔ آپ نے عمرہ کی ہے؟ الحمدللہ اللہ کے گھر گئے؟ الحمدللہ۔ ڈر نہیں لگا کہ بس ختم اب یہ چیزیں نہیں کرنی چاہیے؟ بالکل لگتا ہے، جب آپ خانہ کعبہ پہ آپ کی پہلی نظر پڑتی ہے تو آپ کہتے ہیں کہ آپ کون سی زندگی جی رہے تھے، زندگی تو یہ ہے جو یہاں پہ ہے، اور وہاں پہ جو سکون ہے جو وہ ہے وہ میں کہتی ہوں خوش قسمت لوگوں کو نصیب ہوتا ہے۔ ڈر تو بہت ہے، ڈر تو لگتا ہے۔ کتنے ایسے خاندان ہیں جن کو آپ چلا رہی ہیں؟ میں 5-6 فیملیاں ایسی ہیں جن کو میں سپورٹ کرتی ہوں اور اچھا خاصا سپورٹ کرتی ہوں، تو یہ میرے سالوں سے نہیں اس ارننگ کی وجہ سے نہیں، میں اب بہت پہلے سے کر رہی ہوں، میری فیملی بھی کرتی ہے میں بھی کرتی ہوں، ہم اپنا الگ الگ کرتے ہیں، ہم نے کچھ فیملیاں رکھی ہوئی سالوں سے ان کو سپورٹ کرتے آ رہے ہیں اور کرتے ہیں۔ ایک پوڈ کاسٹ وائرل ہوا تھا جس میں جو میزبان صاحب تھے وہ ٹک ٹاکرز کو ڈیجیٹل طوائف اور ڈیجیٹل کنجر سے جو ہے وہ اس طرح کے لقبات دے رہے تھے، کیا کہیں گے؟ میں یہ کہوں گی کہ اس طرح کے سوال نہیں کرنے چاہیے، دیکھیں اگر آپ کے گھر میں بھی ماں بہن ہے، بیوی ہے، آپ کی بھی جو بیوی ہے وہ ایک عورت ہے وہ ایک لڑکی ہے، تو آپ کم از کم اس طرح کے الفاظ یوز نہ کریں، آپ کچھ بھی کہہ دیں، آپ نے بھی تو انٹرویو لیا ہے، میرے سے پہلے بھی بہت انٹرویو ہو چکے ہیں، پر کسی نے اس طرح کی ولگر زبان میرے ساتھ یوز نہیں کی، تو کرنی بھی نہیں چاہیے، میرا خیال ہے اگر آپ اتنے بڑے صحافی ہیں تو آپ کو اس طرح کی بات کرنے سے پہلے سوچنا چاہیے، یا آپ کو ڈیفیم بھی کر سکتی ہے، آئی تھنک سو۔ یہ تھی ہمارے ساتھ عطیہ کیانی صاحبہ، اور بڑی زبردست جو ہے وہ ٹک ٹاکس وغیرہ بناتی ہیں اور سوشل میڈیا پہ بڑا ایک نام ہے، اور آپ ہمارے پوسٹ پاکستان چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا، آپ کا بہت شکریہ، اللہ حافظ۔